अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ अदनान एंड आई एम चेयरमैन ऑफ एसीपी। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि एसीपी ने अपना एनुअल शो बीवीए पाकिस्तान 2023 5 नवंबर इस्लामाबाद में अनाउंस कर दिया है, जो इंशाल्लाह अंडर बीवीए जज होगा। लास्ट ईयर भी हमारी यही कोशिश थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लव बर्ड की हॉबी को प्रमोट करें। इसलिए हमने ये डिसाइड किया था कि हम इसमें एक ओपन क्लास रखेंगे, जिसमें ओपनली तमाम लोग जो किसी सोसाइटी के मेंबर हैं या किसी सोसाइटी के मेंबर नहीं भी है, जिनका अपना पर्सनल रिंग है, वो आके शो में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया और विन भी किया। बहुत ज़्यादा लोग मोटिवेट हुए शो की तरफ। तो जितने भी लोग ओपन क्लास में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, उनसे हमने किसी भी किस्म की कोई फ़ीस चार्ज नहीं की थी, वो फ्री ऑफ कॉस्ट था। सेम इसी तरह जो लोग शो देखने आना चाहते थे, लव बर्ड के शो को एंजॉय करना चाहते थे, उनसे भी हमने किसी भी किस्म की कोई फ़ीस नहीं ली, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट था। सेम पिछले साल की तरह इस साल भी हम लोगों ने कुछ प्लान्स किए हैं, जो आगे चल के इंशाल्लाह वीडियो में आपको इन डिटेल बताऊंगा। इस साल भी हमने वो लोग जो सिर्फ शो देखने के लिए आना चाहते हैं, उनके लिए हमने एक ऑडिटोरियम का अरेंजमेंट किया है। उस ऑडिटोरियम की जो सिटिंग कैपेसिटी है, वो तकरीबन 1000 लोग वहाँ आके शो देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। वो शो जो हमारा मेन हॉल के अंदर हो रहा होगा, वही सेम शो हम 50 फीट की स्क्रीन लगा के उन तमाम लोगों को दिखाएंगे जो लोग शो देखने के लिए आना चाहते हैं, ख़ुद आना चाहते हैं, अपनी फैमिलीज़ के साथ आना चाहते हैं। तो उनके लिए एक सिटिंग अरेंजमेंट किया गया है। ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है न्यू फैंसियर्स के लिए, पुराने फैंसियर्स के लिए, जो अभी तक किसी सोसाइटी के मेंबर नहीं है, कि वो आएँ और आके देखें कि शो एक बिल्कुल अलग प्रैक्टिस है जो हम लोगों को करनी चाहिए। चाहे हम लव बर्ड के पुराने ब्रीडर हैं, नए ब्रीडर हैं, शो में लाजमी पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो ये जो एंट्री होगी ऑडिटोरियम की, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। इसमें किसी किस्म के कोई चार्जेस नहीं हैं। आप आएँ, अपनी फैमिलीज़ के साथ आएँ, अपने दोस्तों के साथ आएँ, बैठ के कंप्लीट शो एंजॉय करें ऑन अ बिग स्क्रीन। तो ये हमारा सेकंड जो स्टेप है जो हमने लिया है लव बर्ड की हॉबी को प्रमोट करने के लिए। इस साल भी पिछले साल की तरह किसी किस्म की कोई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, वो लोग जो सिर्फ शो देखने के लिए आए। 5 नवंबर को ही हमने यहाँ पे स्टॉल्स का भी अरेंजमेंट किया है। अगर आप बर्ड्स की जो एसेसरीज़ होती हैं, चाहे उसमें केजीज़ हों, सीड मिक्स हों, मल्टी वाइटामिन्स हों, या व्हाट्सएवर जिसमें भी आप डील करते हैं, उनके लिए भी हमने यहाँ पे स्टॉल्स का अरेंजमेंट किया है। ये एक बहुत अच्छा मौका है उन लोगों के लिए जो मैन्युफैक्चरर हैं या रीसेलर्स हैं, कि अब वो आके अपनी प्रोडक्ट्स को यहाँ पे डिस्प्ले करें और लोगों को अपनी प्रोडक्ट्स के मुतालिक गाइड करें, और लोगों से उनकी फ़ीडबैक भी लें। जो ऑलरेडी आपकी प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हैं, उनसे उनकी फ़ीडबैक भी लें। जो स्टॉल्स वाला एरिया होगा, वो मेन हॉल जहाँ पे शो हो रहा होगा, और जो ऑडिटोरियम होगा उससे बिल्कुल डिफरेंट जगह के ऊपर है, जहाँ पे आप अगर अपनी कुछ एसेसरीज़ या कुछ केजेस या बॉक्सेस वगैरह डिस्प्ले भी करना चाहें, तो इंशाल्लाह स्पेस का कोई इतना मसला नहीं होगा। आपको एक ऐसी स्पेस दी जाएगी, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हैं, जो भी आप लेके आना चाहते हैं स्टॉल्स पे, जो भी आप लगाना चाहते हैं चीज़ें, जो भी आप चीज़ें आप डिस्प्ले करना चाहते हैं, उसके मुतालिक अब हमें पहले गाइड कर दीजिएगा, तो उसी हिसाब से हम आपके स्टॉल की जो अरेंजमेंट हैं वो करेंगे। और अगेन, ये जो स्टॉल्स होंगे ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, इनकी भी किसी भी किस्म के कोई चार्जेस नहीं हैं। तो ये इसी तरह के अरेंजमेंट्स हमने कुछ और भी आगे किए हैं, जो वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा, सिर्फ लव बर्ड की हॉबी को प्रमोट करने के लिए। जो भी हमारे दोस्त, हमारी बहनें इन एसेसरीज़ के अंदर डील करती हैं, वो नंबर पर रब्ता करें, अपना स्टॉल बुक करें। 5 नवंबर ये दिन इंशाल्लाह पाकिस्तान की तारीख़ में याद रखा जाएगा कि इतनी अपॉर्चुनिटीज़ इससे पहले पाकिस्तान में कभी नहीं दी गई। ये सिर्फ शो नहीं है, ये एक मेगा इवेंट है, सिर्फ़ और सिर्फ लव बर्ड की हॉबी को प्रमोट करने के लिए। 5 नवंबर को ही हमने एक सेल गाला का भी अरेंजमेंट किया है। अगर आप एसीपी के मेंबर हैं या आप एसीपी के मेंबर नहीं हैं, दोनों ही सूरतों में आप वहाँ पे आके अपना बर्ड जो है वो डिस्प्ले कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। इसके भी किसी भी किस्म के कोई चार्जेस नहीं हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। ना ही हम किसी स्टॉल के कोई चार्जेस लेंगे, और ना ही हम किसी बर्ड पे आपसे कोई चार्जेस लेंगे। ये अगेन पहले की तरह, जिस तरह हमने स्टॉल्स का जो है वो अनाउंस किया, ये भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए, उन नए फैंसियर्स के लिए जो कहते हैं कि जी उनका बर्ड सेल नहीं होता। तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं, आना चाहते हैं सेल गाला में, वो नीचे दिए हुए नंबर पर रब्ता करें। इसके अंदर हमने जो दूसरा स्टेप लिया है वो ये है
کہ ہم کسی بھی برڈ کی کوئی پرائس فکس نہیں کریں گے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے اوپن مارکیٹ کے اندر جب بھی آپ برڈ کوئی سیل کرتے ہیں تو وہ سیلر اور بائر کی میوچل انڈرسٹینڈنگ کے اوپر کیا جاتا ہے. تو اسی طرح سیم ہم نے کسی بھی قسم کی کوئی پرائس لسٹ نہیں فائنلائز کی ہے, نہ ہی ہمارا کوئی ارادہ ہے کہ ہم کسی بھی برڈ کی کوئی پرائس فائنل کریں گے. وہاں پہ کافی سارے سینئر بریڈرز موجود ہوں گے جو آپ کی رہنمائی کر سکیں گے, لیکن جو برڈ کی سیل اور پرچیز ہے وہ سیلر اور بائر کی میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہی ہوگی. ہمارا اس میں کسی بھی قسم کا کوئی کردار نہیں ہوگا. ہم صرف آپ کو ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہے ہیں جہاں پہ آپ اپنا برڈ سیل کر سکیں آ کے. تو اچھا برڈ لے کے آئیں, لوگوں سے ملیں آ کے, لوگوں سے اپنے نمبر شیئر کریں ایک دوسرے کے ساتھ, لوگوں سے انٹریکشن کریں. کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو مختلف شہروں کے اندر ہیں جن کے رابطے صرف فون کے اوپر ہیں لیکن ان کی فیس ٹو فیس کبھی ملاقات نہیں ہوئی ہے. تو یہ ایک موقع دیا جا رہا ہے آپ لوگوں کو کہ آپ آ کے لوگوں سے ملیں. اس کے علاوہ یہ جو ایونٹ ہے یہ ان لوگوں کے لیے بالخصوص خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو لو برڈ کی ہابی یا بزنس کے اندر آنا چاہتے ہیں. یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے, یہ ایک ایسا ایونٹ ہے جس کے اندر آپ کو برڈ کی ایسیسریز, کیجز, باکسز, میڈیسن کے متعلق معلومات مل جائے گی کمپلیٹ. آپ کو برڈ دیکھنے کو مل جائیں گے, آپ برڈ شو دیکھ سکتے ہیں فری آف کاسٹ, آپ برڈ بائی کر سکتے ہیں, آپ برڈ سیل کر سکتے ہیں. تو جو بھی لوگ انٹرسٹڈ ہیں اس فیلڈ میں, اس ہابی میں, اس بزنس میں آنے کے لیے, اس سے اچھا موقع دوبارہ آپ کو نہیں ملے گا. تو یہ سارے کی ساری جو بھی اقدام ہم نے اٹھائے ہیں, چاہے ہمارا آڈیٹوریم ہو جو فری آف کاسٹ ہے جہاں پہ آپ آ کے شو انجوائے کر سکتے ہیں, چاہے اسٹالز ہوں, ACP سیل گالا ہو, یہ سب کچھ فری آف کاسٹ ہے صرف اور صرف لو برڈ کی ہابی کو پروموٹ کرنے کے لیے. جو کچھ سٹیپس ACP نے لیے ہیں اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کے سٹیپس نہیں لیے گئے. ہمارا مقصد لو برڈ کی ہابی کو پروموٹ کرنا ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے ملک کے حالات ٹھیک نہیں چل رہے, لوگ پریشان ہیں. تو لوگوں کو ہم نے یہ سوچا کہ ہم لوگوں سے پیسے چارج کرنے کے بجائے ان کو ایک ایسی اپرچونٹی دیں جس سے وہ اپنا برڈ سیل کر سکیں, خاص طور پہ نیو فینسیئر. تو نیو فینسیئر کے لیے یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے, جو آئیں یہاں پہ لوگ آ کے اپنے لوگوں سے ملیں, گپ شپ کریں لوگوں کے ساتھ, ایونٹ کو انجوائے کریں. ان دی اینڈ آپ لوگوں سے صرف یہی درخواست ہے کہ جو بھی کچھ ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں اس کے بدلے ہمیں آپ صرف دعا دیجیے گا, ہمارے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کچھ ہم نے سوچا ہے اس میں ہمیں کامیاب کرے. کیونکہ یہ ایک بہت میگا ایونٹ ہے, اس میں بہت ساری پرابلمس ہیں جو ہمیں آ رہی ہیں, لیکن انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے, آپ لوگوں کے تعاون کے ساتھ ان پرابلمس کا بھی کوئی نہ کوئی سلوشن نکل آئے گا. کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ایونٹ ہے, بہت ارینجمنٹ کرنے پڑ رہے ہیں ہم لوگوں کو یہاں پہ سارا ایونٹ کنڈکٹ کروانے کے لیے, ایک پوری ٹیم بنانی پڑ رہی ہے. تو اس لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا, خاص طور پہ ہمارے ملک کے لیے بھی لازمی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشکل حالات سے ساتھ خیریت کے ہمارے اس ملک پاکستان کو سلامت رکھے, اور جو بھی مشکلات ہمارے اس ملک کے اندر ہیں اللہ تعالیٰ ان مشکلات سے ہمیں جلد از جلد باہر نکالے. جو بھی ملک کے اندر حالات چل رہے ہیں, لوگ پریشان ہیں, تو اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے پاکستان میں. ہم نے یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ ہم لو برڈ کی ہابی کو, لوگوں کی بھلائی کریں, لوگوں کے لیے اچھا سوچیں. سب سے آخر میں, پاکستان میں جتنے بھی ایگریکلچر کے جو بھی کلبز ہیں, سوسائٹیز ہیں, چاہے وہ بجیگر کے ہوں, لو برڈز کے ہوں, فنچز کے ہوں, بگ برڈز کے ہوں, میں ان سب جتنی بھی کلبز یا سوسائٹیز ہیں ان کی سب لوگوں کی مینجمنٹ کو میں انوائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سب کو ساتھ مل کے چلنا ہے, ہم سب کو ایک دوسرے کی سپورٹ کرنی ہے. تو میری ان سب لوگوں کی, جتنے بھی لوگ ہیں جو مینجمنٹ میں ہیں, ان سب لوگوں سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے ساتھ لازمی اس ایونٹ کے اندر ہمارے ساتھ شرکت کریں, ہمیں سپورٹ کریں آ کے. اور اگر آپ ہمارے ایونٹ میں آئیں, ہم آپ کے ایونٹس میں آئیں, اس طرح ہم ایگریکلچر کو سپورٹ کریں. پاکستان میں جو ایگریکلچر کا ہمارا یہ ایک بزنس بن چکا ہے, اس کو ایک نیکسٹ لیول تک لے کے جائیں. 5 نومبر کو ہی میں پاکستان میں جتنے بھی ہمارے, میں تو موٹیویشنل اسپیکر ہی کہوں گا ان کو, جو جن کو دیکھ کے لوگوں نے سیکھا, جن کو دیکھ کے لو برڈ پاکستان کے اندر ایک سٹیپ اوپر گیا, یہ وہ ایسے چہرے ہیں جو ہماری اس لو برڈ کی ہابی کی بیک بون ہے. ان کے بغیر لو برڈ کی ہابی کچھ بھی نہیں ہے. تو میں ان سب لوگوں کو بھی انوائٹ کرنا چاہتا ہوں, مل کے لو برڈ کی ہابی کو پروموٹ کریں اور لو برڈ کو پروموٹ کریں.
تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.